अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि आज ख़ास तौर पर जो ईरान की सूरत हाल है उसके हवाले से बड़ी अपडेट्स आ रही हैं। डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं कि जनाब हम तो जंग जीत चुके हैं और किसी भी वक्त हम ख़त्म कर सकते हैं, लेकिन दूसरी तरफ मुज़ाकरात के लिए ख़बरें हैं कि पाकिस्तान मरकज़ो महवर बन रहा है। कुछ लोग तो ये क्लेम कर रहे हैं कि कुछ अहम लोग मीटिंग्स के लिए पहुंच चुके हैं पाकिस्तान। तो क्या चल रहा है इस बीच, इसके ऊपर बात करेंगे तफसील से। इसके साथ साथ एक अहम डेवलपमेंट इमरान खान साहब के हवाले से सामने आई है। जुल्फ़ी बुखारी साहब और इमरान खान साहब के साहबजादे अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक़ की काउंसिल में पहुँचे इमरान खान साहब का मुकदमा लेकर। और वहाँ पर ज़ाहिर है कि जो इमरान खान साहब की कंडीशंस हैं, जो उनके केसेस के हवाले से मामलात हैं, उसके ऊपर जो रिपोर्ट है उन्होंने सबमिट कराई है, उसके ऊपर उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। तो वो तमाम चीज़ें जो हैं वो अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक़ की काउंसिल तक पहुँच चुकी हैं। दूसरी तरफ हलीमा खान साहिबा की आज गुफ्तगू बड़ी इंपॉर्टेंट थी जो जेल के बाहर उन्होंने की, उसके ऊपर भी बात होगी। और साथ ही साथ कुछ दीगर अहम ख़बरें भी इसी व्लॉग का हिस्सा होंगी। और साथ में बताएंगे आपको एक अहम आर्टिकल आया है गार्जियन अखबार में, जिसकी काफ़ी धूम मची हुई है, तो इसके ऊपर भी थोड़ी बात करेंगे। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। अच्छा जी, सबसे पहले आज जैसे मैंने कहा कि जो ईरान की सिचुएशन है उसके ऊपर ज़रा तफसीली बात कर लेते हैं, क्योंकि ईरान के मामले के ऊपर सबकी नज़रें जमी हुई हैं कि ये जंग आगे बढ़ेगी या फिर ख़त्म हो जाएगी। बहुत से लोग पाकिस्तान में इस चीज़ को बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं, होना भी चाहिए अप्रिशिएट कि पाकिस्तान इसमें जंग बंदी में कोई अहम किरदार अदा करता है, मसालहत में, सालसी में। तो ये यकीनी तौर पर एक बड़ी खिदमत होगी और इस हवाले से पाकिस्तान की कोशिशें जो हैं वो लायक तहसीन होंगी। लेकिन यहाँ पर जो अहम बात है वो ये कि क्या ये सब कुछ कोई ट्रैप तो नहीं है, कहीं कोई बदनीयती तो नहीं है। डोनाल्ड ट्रंप वाकई क्या ये जंग ख़त्म करना चाहते हैं या वो कोई सिर्फ वक्त हासिल कर रहे हैं जिसके बाद वो कोई बहुत बड़े पैमाने पर कार्रवाई का इरादा रखते हों। तो अभी खदशात अपनी जगह मौजूद हैं, लेकिन बहरहाल बातचीत का कोई एक दरवाज़ा, कोई एक खिड़की ज़रूर खुली है। तो अब सूरत हाल ये है कि डोनाल्ड ट्रंप ने बात करते हुए कहा है कि जी ईरान जंग तो हम जीत चुके हैं और कोई हमारे इशू ही नहीं है, हम किसी भी लम्हे शायद ये जंग ख़त्म कर सकते हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इसी तरह की बहकी बहकी बातें कर रहे हैं। जब आप जंग जीत चुके होते हैं तो आपको हर रोज़ दिन रात इसको अनाउंस करने की ज़रूरत नहीं होती। जब चांद चढ़ता है तो दुनिया देखती है। अगर वाकई आपने कोई कामयाबी हासिल की होती तो लोगों को पता चल रहा होता कि आपने कोई कामयाबी हासिल की है। सूरत हाल ये है कि बहुत बुरी तरह से ईरान ने अमेरिका और इज़राइल को पीटा है। और मैं ये इन टर्म्स ऑफ नुकसान बात नहीं कर रही, ये तो अमीर मुल्क हैं, इनको इतना शायद फ़र्क ना पड़े जो इनके साथ माली नुकसान हुआ है। लेकिन असल बात यह है कि जो चौधराहट है वो ख़त्म की है ईरान ने और घुटनों पर लाकर खड़ा कर दिया है। जिस अंदाज से उन्होंने इस जंग को लड़ा है, इससे ये पता चलता है कि वो बहुत अरसे से इसकी प्लानिंग कर रहे थे। ना सिर्फ ये कि उनके पास इसके लिए जो ज़खायर थे मिज़ाइल्स के वो भरपूर अंदाज से मौजूद थे, बल्कि उनके पास पूरी हिकमत अमली थी। उन्हें पता था कि अगर कोई जंग उन पे मुसल्लत की जाती है तो फिर उसके बाद उनकी स्ट्रैटेजी होनी क्या है। उन्होंने दो दो तीन तीन लेयर्स पर मबनी अपनी क़यादत जो थी पहले से नामज़द कर रखी थी। उन्हें पता था कि उन्होंने आबनाए हुर्मुज़ को बंद करना है। उन्हें पता था कि उन्होंने जो खलीज के ममालिक हैं वहाँ पर अमरीकी बेसिस कहाँ कहाँ मौजूद हैं, उनको कैसे उन्होंने टारगेट करना है। तो उन्होंने, ऐसा लगता है कि ये एक प्री प्लान, यानी उन्हें पता था कि ये हमला कभी ना कभी करना है अमेरिका को, और उसके लिए उन्होंने पहले से भरपूर तरीके से, हर तरीके से तैयारी कर रखी थी। सिर्फ ये नहीं कि सिर्फ हथियार आप बना रहे हैं, मिसाइल बना रहे हैं, जबकि उन्होंने पूरी स्ट्रैटेजी भी प्लान कर रखी थी। और इसका असर जो है हमें वो नज़र आता है कि अगरचे पहले दूसरे दिन ही जो टॉप लीडरशिप थी, सारी अस्करी हो या सियासी हो, सारी लीडरशिप जो थी वो शहीद कर दी गई। लेकिन इसके बावजूद भी आप अंदाज़ा लगाएं कि किसी जगह पे भी कोई आपको गैप महसूस नहीं होता, कोई चेन ऑफ कमांड जो है वो टूटती महसूस नहीं होती कि जनाब एकदम कोई बड़ा चला गया है तो अब एकदम कोई बौखलाहट नज़र आ रही हो या समझ नहीं आ रही हो कि जनाब अब हमने करना आगे क्या है। नई कमांड आने तक का जो इंतज़ार है, उस बीच में कोई क्योस नज़र आया हो, तो ऐसी कोई चीज़ आपको ईरान के एंड से नज़र नहीं आती। और ये मेरा ख्याल है कि उनकी बहुत बड़ी कामयाबी थी कि उनके हर वक्त
جو आसान थे वो बहाल रहे, उनका एतमाद बरकरार रहा। और दूसरी जो सबसे बड़ी बात थी वो ये कि उनकी कौम सीसा पिलाई दीवार की तरह उनके साथ खड़ी थी। तो यही वो वजह नज़र आती है कि उन्होंने कमाल महारत के साथ, कमाल अज़्म और हौसले के साथ और कमाल हिकमत अमली के साथ, कमाल इत्तेहाद के साथ बिल्कुल दो बड़ी जो ताकतें उनसे हर लिहाज से बड़ी ताकतें थी, उनको घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। और आज सूरत हाल ये है कि ट्रंप जो हैं वो छोटे ममालिक को वास्ते देते फिर रहे हैं कि चलो जी जंग बंद करा दो, मैंने इतनी जंगें बंद कराई हैं, मेरी भी कोई जंग बंद करा दो। तो ये वाली सूरत हाल हो चुकी है। ज़ाहिर है कभी भी ऑफिशियली आके इन चीज़ों को यूँ अनाउंस तो नहीं किया जाता कि जी हम बस फंस चुके हैं और हमें इस तरह, लेकिन ज़ाहिर सी बात है जो कंडीशंस हैं वो आपको साफ तौर पे नज़र आ रही होती हैं कि हो क्या रहा है। तो बहरहाल जी अब टॉक्स के हवाले से ये एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है, पाकिस्तान का इसमें अहम किरदार हो सकता है। लेकिन अभी इसमें जैसे मैंने कहा कि कुछ खदशात मौजूद ज़रूर हैं। बिल्कुल ऐन मुमकिन है कि कोई धोखा देने की कोशिश की जाए और इंगेज करके मुज़ाकरात के लिए और बाद में कोई बड़ी कार्रवाई की जाए, तो ये भी ऐन मुमकिन है ईरान की जानिब से। ट्रंप तो ये भी कह रहे हैं कि जी हमने तो रजीम चेंज कर लिया वहाँ पर, और आप देखें कि जो पहले उनकी लीडरशिप थी सारी, उसकी जगह नए लोग आ चुके हैं। तो यानी खामिनाई की जगह खामिनाई आ गए हैं उनके बड़े बेटे। तो डोनाल्ड ट्रंप मुतमईन हो गए कि जी ये हमारी रजीम चेंज हो गई है, और उसके साथ साथ वो ये भी कहते हैं कि हम मिल के अब हुकूमत करेंगे ईरान के ऊपर। तो बिल्कुल ही टोटली एक जिसको आप कहते हैं ना कि बंदा सठिया जाता है, तो इस तरह की सूरत हाल जो है वो इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप की दिखाई दे रही है। लेकिन बहरहाल जी जो भी है मामला, बात यह है कि अफसोस की बात यह है कि जो पावर्स हैं इस वक्त बहुत से आम ममालिक में, वो ऐसे लोगों के हाथ में आ चुकी हैं कि जो बिल्कुल मेंटली स्टेबल नहीं हैं, और इस वजह से आपको एक खौफ रहता है कि वो लोग स्टेक पर लगा देते हैं दुनिया का अमन। तो ये वाली जो चीज़ है ये बड़ी खौफनाक है। मेरा ख़्याल है इस चीज़ की रियलाइजेशन ख़ुद अमेरिकन अवाम को भी हो रही है कि उन्होंने कैसा शख्स जो है वो मुंतखब कर लिया है जिसने अमेरिका फ़र्स्ट का नारा लगाया, लेकिन इसराइल फ़र्स्ट के ऊपर जो है वो उसने अमल दरामद किया। अच्छा जी इस सारे सिनेरियो में जो अहम कुछ डेवलपमेंट्स हो रही हैं उसके ऊपर भी हम ज़ाहिर नज़र रखे हुए हैं, वो तो आपको बताएंगे। लेकिन पाकिस्तान में भी कुछ बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। अडयाला में इमरान खान साहब से किसी की मुलाकात बहनों में से नहीं कराई गई, ना बुकला में से कराई गई। अलबत्ता बुशरा बीबी साहिबा से उनकी 25 मिनट की मुलाकात करवा दी गई है, और बस वही मुलाकात जो एक उनकी मियाँ बीवी की आपस में हो जाती है, उसमें सेहत के हवाले से भी बात हुई है, और उनकी जो ओवरऑल कंडीशन थी इमरान खान साहब की ट्रीटमेंट के हवाले से, उस पर भी उन्होंने बात की। पहले बुशरा बीबी साहिबा की जो फैमिली है उनसे मुलाकात हो जाती थी तो इमरान खान साहब की गुफ्तगू एक थर्ड पार्टी के थ्रू ही लेकिन एटलीस्ट पहुंच जाती थी। लेकिन अब पिछले 2 हफ्तों से बुशरा बीबी साहिबा की फैमिली से मुलाकात नहीं कराई गई। आज की खबर ये थी कि उनकी फैमिली मिलने ही नहीं आई। उन्होंने कुछ सामान ज़रूर भिजवा दिया जो कि जेल इंतज़ामिया के हवाले किया गया है, लेकिन बहरहाल उनकी जो फैमिली है वो आज खुद नहीं आई। तो ये सूरत हाल रही। लेकिन इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने यानी जो लास्ट पैगाम दिया था वो कासिम खान और जो उनके बेटे सुलेमान खान साहब हैं उन्हीं के थ्रू एक सामने पैगाम आया था। उस मुतालिक कलीमा खान साहिबा ने आज एक और इम्पॉर्टेंट बात की अडयाला के बाहर, और उन्होंने कहा कि जो इमरान खान साहब की आँख की सिचुएशन है उसके ऊपर इमरान खान साहब ने ये ज़रूर बात की है, अपने बेटों को बताया है कि उनकी आँख में थोड़ी इम्प्रूवमेंट हुई है। तो जो सेकंड इंजेक्शन था उसके बाद उनको कुछ फ़र्क जो था वो महसूस हुआ, और उन्होंने कहा कि जो उनकी आँख है वो पहले से कुछ बेहतर उन्हें महसूस हो रही है। थर्ड इंजेक्शन तो भी बिल्कुल 2 दिन पहले ही लगा है, लेकिन जो थोड़ा सा फ़र्क महसूस हुआ है उनको वो दूसरी डोज़ के बाद था। तो कम से कम ये थोड़ी तसल्ली ज़रूर हुई है लोगों को कि क्या मुसलसल इमरान खान साहब किसी तकलीफ़ में हैं या खुदा न खास्ता बहुत कोई उनके साथ इस वक्त सिचुएशन ख़राब है। तो उस हवाले से उन्होंने कहा कि नहीं पहले से इम्प्रूवमेंट भी आई है, और जो गवर्नमेंट की इस वक्त सरकारी टीम है वो भी उनको बेहतर पहले से ट्रीट कर रही है। तो इमरान खान साहब अपने ट्रीटमेंट के हवाले से थोड़े अब पहले की निस्बत यानी मुतमईन नज़र आए। और बाकी लेकिन अलीमा खान साहिबा कहती हैं कि हमें खदशात हैं कि दोबारा उनको ये इशू ना हो और उनकी दूसरी आंख मुतासिर ना हो जाए। तो ये अपनी जगह उनके जो खदशात हैं वो बरकरार हैं, और इन्हीं तमाम चीज़ों को लेकर के और ख़ास तौर पर इस बात को लेकर के कि आखिर इमरान खान साहब के जो केसेस हैं उनकी जो अपीलें हैं वो क्यों नहीं फ़िक्स की जाती, और जिस तरह की कंडीशंस में उन्हें रखा गया है, इन तमाम चीज़ों को लेकर के उनकी मुलाकातें बंद हैं।
یہ تمام باتوں کو باقاعدہ اٹھانے کا فیصلہ کیا گیا تھا اور اب اس کے اوپر عمل درآمد شروع ہو چکا ہے۔ زلفی بخاری آج پہنچے اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل میں اور ان کے ساتھ عمران خان صاحب کے صاحبزادے قاسم اور سلیمان بھی موجود تھے، اور وہاں پہ بھی جانے کا مقصد یہی تھا کہ جو عمران خان صاحب کے معاملات ہیں جیل سے متعلق ان کو ہائی لائٹ کیا جائے۔ یاد رہے کہ جو اقوام متحدہ کا جو آلریڈی انسانی حقوق کا ایک ورکنگ گروپ ہے، اس کی جانب سے ایک رپورٹ پہلے ہی عمران خان صاحب کے کیسز کے حوالے سے اور لیونگ کنڈیشنز کے حوالے سے بنائی گئی تھی اور تیار کی گئی تھی، لیکن بہرحال جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس رژیم کے اوپر تو کوئی خاص اثر ہوتا نہیں ہے کہ کیا رپورٹس آ رہی ہیں، اور دوسرا یہ کہ اس لیول پر پریشر انٹرنیشنلی ڈالا بھی نہیں گیا، اور اس کی وجوہات آپ کے سامنے ہیں۔ یہ رجیم جو ہے وہ انٹرنیشنلی اپنے آپ کو ایک بہتر انداز سے لوگوں کے ساتھ چلانے میں اور اپنی ایک ریلیونس رکھنے میں بہرحال کامیاب ہوئی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جو بیرونی دنیا ہے وہ ان کی خدمات سے خوش ہے، اس لیے وہ کوئی ایسا عمران خان کو لا کے ایڈونچر نہیں کرنا چاہتے، اور نہ وہ اس سلسلے میں عمران خان صاحب کو کوئی ریلیف دینے میں انٹرسٹڈ نظر آتے ہیں۔ تو یہ ہمیں ایک بڑی آبویس سی چیز نظر آتی ہے۔ البتہ گارجین اخبار نے ایک سٹوری ضرور آج کی ہے، برطانوی اخبار ہے گارجین، اور اس سٹوری میں عمران خان صاحب کے حوالے سے انہوں نے کافی کھل کے بات کی ہے، اور اس کی جو لیڈ ہے وہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے۔ عثمان سمیع الدین جو ہے ان کا یہ لکھا ہوا آرٹیکل ہے بیسیکلی، جو گارجین اخبار میں آج چھپا عمران خان صاحب سے متعلق، اور اس میں چیزہ باتیں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ کہتے ہیں کہ ماضی میں ایسے لوگ گزرے ہیں جن کی کامیابیاں اس سے زیادہ تھیں، اور مستقبل میں بھی ایسے لوگ آ سکتے ہیں، مگر پاکستان کے تقریباً 79 سالہ عرصے میں شہرت کے خالص پیمانے پر، یعنی پہچان، معروفیت، لوگوں کی گفتگو میں رہنا، اور وہ واحد پاکستانی جسے ہر کوئی نام سے جانتا ہو، عمران خان سے آگے کوئی نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں عمران خان جیسا فیمس، عمران خان جیسا ہیرو جو سب کے لیے ایک نون پرسنالٹی ہو پاکستان میں، وہ کوئی بھی عمران خان سے آگے بڑھ کے نظر نہیں آتا۔ یہ بات آج بھی برقرار ہے، حالانکہ ریاست کو انہیں عوامی زندگی سے مٹانے کی کوشش کرتے ہوئے 2 سال گزر چکے ہیں۔ اس دوران ٹی وی چینلز کو ان کا نام لینے سے روکا گیا، اخبارات کو ان کی تصویر شائع کرنے سے منع کیا گیا، حتیٰ کہ ان کی سب سے بڑی سپورٹس کامیابی کی فوٹیج سے بھی انہیں ہٹا دیا گیا ہے۔ تو یہ بات اب سب کو نظر آ رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو نہ صرف یہ کہ ان کو کیسز کی وجہ سے جیل میں رکھا گیا، بلکہ ان کو ایسا لگتا ہے کہ لوگوں کی میموری سے بالکل وائٹ واش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کہ بالکل عمران خان صاحب کو بھول جائیں لوگ، اور اسی لیے ان کو اس طرح کی سخت جیل میں رکھا گیا ہے کہ نہ ان کی کوئی تصویر باہر آئے، نہ ان کا پیغام باہر آئے، نہ ان کی آواز باہر آئے، اور نہ ان کا اب تو کوئی یعنی انڈائریکٹ پیغام بھی باہر نہ آ سکے۔ تو ان کو ٹوٹلی، جس کو کہتے ہیں نا آپ کے مٹا دینا چاہتے ہیں، اس طرح کی کنڈیشن جو ہے وہ دکھائی دیتی ہے۔ یہ بھی اس آرٹیکل میں لکھا ہے کہ خاص طور پر ایک آمرانہ حکومت کا کسی مقبول سیاسی رہنما کو منظر سے غائب کرنے کی کوشش کرنا کوئی نئی بات نہیں، مگر ڈیجیٹل دور میں یہ کام بہت مشکل ہو جاتا ہے، اور اس وقت تو اور بھی مشکل جب وہ رہنما ملک کا سب سے زیادہ مشہور شخص ہو اور اس کی شہرت سیاست سے بہت پہلے کی ہو۔ عمران خان پر یا ان کی جانب سے کم از کم 10 انگریزی کتابیں لکھی جا چکی ہیں۔ اپنے کھیل کے عروج کے زمانے میں ان کی تصویر رسالے فروخت کرواتی تھی، لندن کی سوشل زندگی میں وہ ہمیشہ خبروں کا حصہ رہتے تھے۔ اندازاً 1980 کی دہائی میں وہ پاکستان کے کرکٹ میگزین کے تقریباً 5ویں حصے کے سر ورق پر نظر آتے تھے۔ وہ اپنے ہی میگزین کرکٹ لائف انٹرنیشنل کے ایڈیٹر ان چیف بھی رہے، اور آگے انہوں نے ان کی ساری جو اچیومنٹس ہیں ان کی بات کی ہوئی ہے۔ جو انہوں نے یہ اس میں بات کی ہے نا کہ ان کا جو ایک بہت بڑا کریڈٹ ہے کہ انہوں نے ورلڈ کپ جو تھا وہ پاکستان کو ملا ان کی قیادت میں، تو اس کی بارے میں کل ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی 23 مارچ کی، اور اس کے اندر انہوں نے اوورآل جو پاکستان کے ابھی تک بہت بڑے بڑے لیجنڈز ہیں اور بڑے ہیروز اور بڑے فنکار اور ایسے لوگ جنہوں نے پاکستان کے لیے بہت خدمات انجام دی ہیں، ان کے اوپر ان کی یاد میں مبنی ایک پوری چھوٹی سی ویڈیو جو ہے اے آئی جنریٹڈ وہ جاری کی گئی آفیشلی، اور اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں نور جہاں سے لے کے مہدی حسن سے لے کے عبدالستار ایدھی سے لے کے پاکستان کے نامور پلیئرز، ایکٹرز، ایکٹریسز، گلوکار، سوشل ورک کام کرنے والے، ایون جو وہ آپ کو یاد ہوگا جو یعنی صدپارہ صاحب جو تھے ان کا بھی اس میں ذکر تھا، تصویر تھی۔ اتنے ناموں میں انہوں نے اگر کوئی نام نہیں ڈالا تو وہ عمران خان کا نہیں ڈالا، اور یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ مس ہو گیا، یہ سب کو پتہ ہے کہ یہ ڈیلیبریٹ ایفرٹ ہے کہ عمران خان صاحب کو جان بوجھ کر بالکل
وائپ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں لوگوں کے ذہنوں سے، اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا، اس سے پہلے بھی پی سی بی نے بھی ایک آدھ کوئی ڈاکیومنٹری اسی طرح کسی موضوع پہ بنائی، اور اس میں بھی عمران خان صاحب کو جو ہے وہ مائنس کیا گیا. تو یہ ایک بہت واضح آپ کو پلاننگ اور اسٹریٹجی نظر آتی ہے باقاعدہ کہ عمران خان صاحب کو بالکل لوگوں کے ذہنوں سے محو کر دیا جائے. تو اس بات کو اب انٹرنیشنلی بھی ریکگنائز کیا جا رہا ہے، اور اس گارجین کے جو آرٹیکل ہے اس میں اس کا ذکر بھی ہے. اور اس کے بعد وہ بھرپور طریقے سے ان کو بتاتا ہے کہ وہ کس طرح اب تک کے پاکستان کے سب سے مشہور و معروف اور سب سے ہر دل عزیز شخصیت رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کی شہرت کے پھیلاؤ کو ذرا سمجھیں، جو پہلے ہی ہمارے اینالاگ دور میں بہت وسیع تھا اور اب ڈیجیٹل دنیا میں ہر طرف پھیلا ہوا ہے. اور پھر اس کے بعد وہ ان کا جو سیاسی کریئر ہے اس کے اوپر بھی بات کر رہے ہیں کہ کس کس وقت عمران خان صاحب نے کون کون سے سیاسی موقف لیے، چاہے وہ سوویت یونین نے افغانستان پر حملہ کیا جب، اور اس کے بعد 9/11 کا معاملہ، اور اس کے بعد آنورڈس جو سچویشن چلتی رہی. تو ان تمام چیزوں پر جو عمران خان کی موقف تھے، وہ جس طرح سے اپنی بات کو کنوے کرتے رہے، ان تمام چیزوں کا بھی ذکر جو ہے وہ اس آرٹیکل میں موجود ہے. لیکن اس آرٹیکل میں جو ایک اور بڑی آپ کہہ لیں کہ تشویشناک بات ہے، وہ یہ بھی ہے کہ انہوں نے اس پہ اس خدشے کا بھی اظہار کیا ہوا ہے کہ عمران خان صاحب کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے ایلیمنیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یعنی اب یہ ضروری نہیں کہ وہ فزیکل ایلیمنیشن کی بات کر رہے ہوں، لیکن ایسا لگتا ہے کہ جیسے وہ اس چیز کو ریئلائز کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو کہیں گم کر دینا چاہتا ہے موجودہ رجیم. تو یہ ایک جو آرٹیکل ہے اخبار میں آج، اس کے اوپر کافی گفتگو ہو رہی ہے اور بہت اس کی ویئرشپ بھی ہے. تو عمران خان صاحب کے حق میں یہ ایک بہت اہم آرٹیکل جو ہے وہ لکھا گیا ہے، جس کے اوپر کافی بات بھی ہو رہی ہے. تو یہ جی اس وقت کی ساری سچویشنز ہیں. اور باقی اب یہ ویک شروع جو ہو چکا ہے، چونکہ اب آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت عید ختم ہو چکی ہے، عید کے بعد کی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ اب سٹارٹ ہوں گی، اور اب پی ٹی آئی کچھ موومنٹ کرے گی، جلسے جلوس وغیرہ شروع ہوں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ کورٹ کے اندر بھی عمران خان صاحب کے کیسز کی جو ہیئرنگ ہے، اب اس کی ڈیٹس بھی 1-2 ملی ہیں. تو یہ اب جو آگے کے دن ہیں وہ کافی ہیپننگ کے رہیں گے. لیکن اس دوران یہ بھی یاد رکھیے کہ جو فوکس ہے وہ ایران وار کے حوالے سے بھی بڑا رہے گا. یہ بھی دیکھا جائے گا کہ اگر ایران کی وار جو ہے وہ کنکلوڈ ہوتی ہے کسی ایک طرف، تو پھر واپس جو سارا ایک فوکس ہے وہ انٹرنل افیئرس کی طرف دوبارہ ہو جائے گا. تو بہت سے لوگ اس پہ بات کر رہے تھے کہ جی وار نے عمران خان کی جو مقبولیت تھی وہ ختم کر دی، یا 3-4 سال سے جو سوشل میڈیا پہ ہٹ نہیں رہے تھے، وہ عمران خان صاحب کا ذکر ختم نہیں ہو رہا تھا، تو وہ جو چیز ہے اب وہ ایران وار نے ریپلیس کر دی ہے. لیکن یہ ایسا ہے نہیں. دیکھیے جو معاملہ اس وقت ہے اس میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو چیزیں ہیں وقتاً فوقتاً کوئی اوپر آتی ہیں اور پھر 1-2 دن کوئی اور چیز ڈسکشن میں رہتی ہے، لیکن الٹیمیٹلی جو پاکستان کے پرابلمز ہیں وہ تو وہیں پر موجود ہیں، اور وہ فوری ہمیں ختم ہوتے نظر نہیں آ رہے. وار تو انشاءاللہ ختم ہوگی، اللہ کرے جلد سے جلد ہو جائے، لیکن الٹیمیٹلی ہم بھی اسی ملک میں ہیں، ہمارے مسائل بھی اسی جگہ پر موجود ہیں، اور ان مسائل کی وجوہات بھی اپنی جگہ موجود ہیں. تو اس لیے یہ تو اوپر نیچے تو چیزیں ہوتی ہیں، ظاہر ہے کوئی نئی چیز آتی ہے تو اس کے بارے میں بات ہوتی ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کو لوگ بھلا بیٹھے ہیں، یا ایران وار میں جو ہے وہ ان کا ذکر کہیں کھو گیا ہے. وقتاً فوقتاً اس میں ہم اوپر نیچے اتار چڑھاؤ پہلے بھی دیکھتے رہے ہیں، یہ آئندہ بھی ہو سکتا ہے. لیکن جو پرابلم ہے، جو کور ایشوز ہیں پاکستان کے، وہ اپنی جگہ موجود ہیں، بلکہ ان میں ہمیں ایک مزید ٹینس سچویشن نظر آتی ہے، کیونکہ اکانومی آپ کی سنبھلی نہیں ہے، اور جو موجودہ حکومت ہے اس کے اوپر عوام کا اعتماد نہیں ہے. انٹرنیشنلی اگر وہ کوئی کامیابی حاصل کر بھی لیتے ہیں تو اس کا اثر پاکستان کے انٹرنل معاملات کے اوپر کس طرح سے پڑے گا، اور کیا وہ لوگ جو ہیں وہ کسی ایسی کاوش کے اوپر جس کو سراہا جانا چاہیے، لیکن کیا وہ اس کی وجہ سے ان کو اپنے جو مسائل اور تکالیف ہیں وہ سب بھول جائیں گے، یا وہ یہ بھول جائیں گے کہ یہ ایک غیر قانونی اور ناجائز حکومت ہے. تو وہ فیکٹس تو اپنی جگہ رہیں گے برقرار، اور باقی دیکھتے ہیں جی آگے آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.